नाज़रीन, इकनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट थिंक टैंक ने पाकिस्तान के टॉप 40 बिजनेस ग्रुप्स की फहरिस्त जारी कर दी। रिपोर्ट में $5.9 बिलियन मार्केट कैप के साथ फौजी फाउंडेशन मुल्क का नंबर 1 बिजनेस ग्रुप है, जिसके 60% शेयर्स अवाम के पास हैं। $3.5 बिलियन की इक्विटी इन्वेस्टमेंट के साथ सर अनवर परवेज मुल्क के नंबर 1 बिजनेसमैन हैं, जो रहते तो पाकिस्तान से बाहर हैं लेकिन $बिलियन पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रखी है। और प्राइवेट बिजनेस ग्रुप के सैयद बाबर अली को फहरिस्त में पहले नंबर पर रखा गया है। ये बिजनेस ग्रुप हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। जीडीपी में बड़ा किरदार अदा करने के साथ साथ मुल्क में बड़े पैमाने पर रोजगार के मौके भी फराहम कर रहे हैं और टैक्स की फराहमी में भी बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं। अगर हुकूमत इन 40 बिजनेस टाइकून्स और इन जैसे उभरते हुए ग्रुप्स को कारोबारी मौके फराहम करे तो ये मुल्की मईशत में मजीद फाल किरदार अदा कर सकते हैं। इकनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट थिंक टैंक की रिपोर्ट में कौन सी अहम शख्सियात और बिजनेस ग्रुप शामिल हैं और इनकी मार्केट वैल्यू क्या है, जानते हैं मोहम्मद हसन रजा की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के अरबपति बिजनेस टाइकून्स बिजनेस ग्रुप्स में कौन कौन शामिल? मुआशी थिंक टैंक इकोनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट ने वेल्थ परसेप्शन इंडेक्स 2025 शाया कर दी। रिपोर्ट कारोबारी ग्रुप्स और उनकी सरमायाकारी की मालियत को जाहिर करती है। रिपोर्ट में पाकिस्तान के उन 40 बड़े ग्रुप्स की निशानदही की गई है जो अपनी सलाहियत, आला गवर्नेंस क्वालिटी के बेहतरीन मयार और इनकलाबी विजन के हामिल हैं। 20 पब्लिक लिस्टेड ग्रुप्स व कॉर्पोरेशन में पहले नंबर पर फौजी फाउंडेशन है, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन $5.904 अरब है। इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर सर अनवर परवेज का बेस्ट वे ग्रुप है, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन $4.513 बिलियन है। तीसरे नंबर पर मोहम्मद अली डब्बा ग्रुप है, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन $2.591 बिलियन है। चौथे नंबर पर मियां मोहम्मद मंशा है, जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन $2.399 बिलियन है। पांचवें नंबर पर हुसैन दाऊद है, जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन $2.390 बिलियन है। इस फहरिस्त में रियाद इदरीस, आरिफ हबीब, सुल्तान अली अलाना, सुहेब मलिक, नासिर महमूद खोसा, सुल्तान अली लाखानी, रफीक मोहम्मद हबीब, शेख मुख्तार अहमद, इफ्तिखार ए शिराजी, आमिर पराचा, एजाज हुसैन, अब्बास हबीब, मोहम्मद मकसूद इस्माइल, तारिक सैयद, जहांगीर सद्दीकी शामिल हैं। पाकिस्तान के 20 बिलियनियर बिजनेस ग्रुप्स में पहले नंबर पर सैयद बाबर अली हैं, जबकि फवाद मुख्तार, मियां अब्दुल्ला, सरदार यासीन मलिक, डॉक्टर गौहर एजाज, हिलाल इम्तियाज, सितारा इम्तियाज, हबीबुल्लाह खान, मीर शकीलुर रहमान, सैयद मोहम्मद जावेद, अकील करीम ढेडी, बशीर जान मोहम्मद, मियां आमिर महमूद, नसरीन महमूद कसूरी, जहांगीर तरीन, पीर मोहम्मद दीवान, याकूब अहमद, अलीम खान, मियां एहसन, अशरफ मोकाते, शाहिद सोरते और नदीम मलिक भी इस फहरिस्त का हिस्सा है। 40 अरबपति बिजनेस ग्रुप्स बुनियादी तौर पर पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। ये ग्रुप्स मुल्क में रोजगार की फराहमी और मुल्क की जीडीपी में बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं और साथ साथ टैक्स की अदायगी में भी अपना किरदार अदा कर रहे हैं। अगर इन बिजनेस टाइकून्स को हुकूमत की जानिब से मजीद सपोर्ट और साजगार कारोबारी पॉलिसियां फराहम की जाएं तो ये मुस्तकबिल में न सिर्फ मुल्क की मईशत को संभाला दे सकते हैं, बल्कि लाखों नौकरियां पैदा करके लोगों को बेहतर रोजगार के मौके भी फराहम कर सकते हैं। हमारा दिल पाकिस्तान के साथ धड़क रहा है और पाकिस्तान की तरक्की पाकिस्तान के प्राइवेट सेक्टर के साथ। हमारा ना कोई इंटरेस्ट पॉलिटिक्स में है, ना हमारा किसी सियासत में। हमारा इंटरेस्ट तो पाकिस्तान की तरक्की में है और पाकिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी कर सकती है। हम ये चाहते हैं कि जिस तरह हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म अपने 20 टॉप बिजनेसमैन लेके जाता है और दिखाता है ये मेरा अंबानी है और ये मेरा अदानी है और ये मेरा टाटा है और ये मेरा बिरला है, तो आपको हम आज पाकिस्तान के जो है वो बेहतरीन बिजनेसमैन आपको पेश कर रहे हैं, जिनको स्टॉक मार्केट की कैपिटलाइजेशन से भी और प्राइवेट सेक्टर से भी 1-1 लाख आदमी एम्प्लॉय कर रहा है। एक आदमी $500 मिलियन एक्सपोर्ट दे रहा है एक आदमी इस मुल्क को। मैं ये चाहता हूँ कि आप इन जो है 40 लोगों को अपने साथ लेके चलें
میں یہ کہوں گا کہ 40 لوگ پاکستان کی تقدیر بدل دیں گے۔ معاشی ماہرین کے مطابق صنعتی ترقی میں ہی ملک اور عوام کی خوشحالی کا راز پنہاں ہے۔ پاکستان میں بے مثال کاروباری ٹیلنٹ موجود ہے۔ حکومت اور پرائیویٹ سیکٹر مل کر ملک کو اس کی اصل معاشی طاقت دلا سکتے ہیں۔ These 40 champions already contribute significantly to employment generation, tax revenues and GDP growth. To enable them and to incentivize other businesses like them to double the impact over the next decade, Pakistan requires targeted policy frameworks that facilitate business expansion, encourage innovation, and support global competitiveness, creating millions of jobs and generating sustainable revenues for government's development programs. Pakistan possesses extraordinary entrepreneurial talent and business leadership. With EPBD's policy work and these 40 champions that we've identified leading the way, we will inshallah help Pakistan unlock its true economic potential. بزنس کمیونٹی کے مطابق پاکستان کا مستقبل روشن ہے۔ ہم مل کر بانیان پاکستان کے خوابوں کا خوشحال ملک بنائیں گے۔ پاکستان میں ایسے مواقع پیدا کرنے چاہیے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو مزید بہتر کیا جا سکے، کاروبار کے لیے آسانیاں فراہم کی جائیں، پابندیاں، سخت پالیسیاں اور ایسی قانون سازیاں جو ملک میں کاروباری گروپس کے لیے پریشانیاں پیدا کریں، ان کے خاتمے کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں۔ 40 وہ گروپ، 20 ٹاپ کمپنیز جو پبلک لمیٹڈ ہیں اور 20 ٹاپ کمپنیز جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں، جو بلین ڈالر کمپنیز ہیں۔ اللہ کرے ایسی 40 کمپنیاں اور بنیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو، یہی وہ گھر ہیں جو ہمارے ملک کی اکانومی کو لے کے آگے جائیں گے۔ ہمیں ان سب کو سپورٹ کرنی چاہیے۔ یہ ہمارے ملک میں کام کرتے ہیں، یہ ملک میں ٹیکس دیتے ہیں۔ آپ سب کو اتنا بڑا ہونا ہے انشاءاللہ ایک دن۔ آپ نے ٹیکس دینا ہے، آپ نے امپلائمنٹ جنریٹ کرنی ہے، آپ نے ایکسپورٹ لانی ہے اس ملک میں۔ انشاءاللہ میں پھر دعا کرتا ہوں کہ ہم وہ دن دور نہیں جب پاکستان ایشین ٹائیگر بنے گا۔ ڈیپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار کے مطابق ملک میں دیر پا پالیسیوں کی اشد ضرورت ہے۔ حکومت اور بزنس گروپس مل کر اس ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ انہوں نے معاشی تھنک ٹینک اکنامک پالیسی اینڈ بزنس ڈیولپمنٹ کے اس اقدام کو سراہا۔ میں ایز اے پاکستانی سمجھتا ہوں کہ بزنس میں جو کنٹینیوٹی آف پالیسیز ہے، جو میں صدر لاہور چیمبر ڈیمانڈ کیا کرتا تھا، اس کی بے پناہ ضرورت ہے۔ یعنی پولیٹیکل چینج سے اکنامک پالیسیز میں تبدیلی نہیں آنی چاہیے۔ بڑی کوشش کی 2013-17 کے درمیان، آپ سب گواہ ہیں کہ ایک چارٹ آف اکانومی ہو جائے، لیکن بدقسمتی سے 5 بجٹ میں نہیں ہو سکی۔ وی آر پارٹنرز۔ کور صاحب آپ یہ نہ فیل کریں کہ ہم علیحدہ ہیں، ہم ایک ہیں۔ میاں شہباز شریف آپ کے لیڈر ہیں، ہی واز پریزیڈنٹ آف دی لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری۔ بہت بڑی گریٹ کنٹریبیوشن یہ جو کتاب آپ نے دی ہے، اٹ از ویری گریٹ کنٹریبیوشن۔ جب حکومتیں کاروباری گروپس کو پالیسی سپورٹ دیتی ہیں تو پوری قوم خوشحال ہوتی ہے۔ ایسی ہی مثالیں جنوبی کوریا، جاپان میں بھی موجود ہیں۔ حکومت کو ان پالیسیوں کو اپناتے ہوئے ملک و قوم کو خوشحال بنانے پر سنجیدگی سے قدم بڑھانا ہوگا۔ پاکستان میں کاروباری حالات کے سازگار نہ ہونے کی ایک وجہ پالیسیوں کے تسلسل کا فقدان ہے، تو دوسری جانب پالیسی سازوں اور بزنس گروپس میں واضح خلا کا ہونا بھی ہے۔ لیکن معاشی پالیسی اور بزنس ڈیولپمنٹ تھنک ٹینک کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ بتاتی ہے کہ پاکستان کے پاس وہ کاروباری صلاحیت اور قیادت موجود ہے جو پائیدار ترقی کے لیے درکار ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت اور بزنس گروپس ایک اسٹریٹجک شراکت داری قائم کریں جو اس صلاحیت کو حقیقی خوشحالی میں بدل دے۔ کیمرامین فیصل خان کے ساتھ محمد حسن رضا، دنیا نیوز، لاہور۔